बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज ये माशाल्लाह मेरे पर भी मक्खी चनी बकरियां कार्गो करवा रहा हूँ खानेवाल के लिए इशफाक भाई के पास। इशफाक भाई खुद जो है ना माशाल्लाह सऊदी अरब में बैठे हुए हैं और सारी चीज माशाल्लाह एतमाद के ऊपर कायम है। उस भाई ने पेमेंट हमारे अकाउंट में ऑनलाइन सारी भिजवा दी थी और जिस तरह से मैंने पहले ये बकरियां इशफाक भाई को वीडियो में दिखाई थी ना, अभी ये लोड करवाना फिर भी एक एक करके जानवर दिखाऊंगा। ये कुल टोटल माशाल्लाह 11 मक्खी चनी बकरियां ली हैं। और जितने भी दोस्त अब आज मेरी वीडियो देख रहे हैं और आपने भी दुआ करनी है कि अल्लाह पाक इशफाक भाई के कारोबार रिस्क में बरकत अता फरमाए और मजीद मेरे पर भी शौक करने की तौफीक अता फरमाए। अगर आप दोस्तों ने भी मेरे पर भी सस्ती और अच्छी खरीदारी करना चाहते हैं, ये माल सेल हो गया है। अगर आपको और माल लेना चाहते हैं या अगर आपको भी जानवर कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं, ये आज हमारा आपने कार्गो का करने का तरीका आज इस वीडियो के अंदर लाजमी देखना है। पूरे पाकिस्तान में खलील गोट फार्म कार्गो का बाएतमाद मेरे पर भी इरादा है। तो अभी ये गाड़ी पे इंशाल्लाह लोडिंग करवाते हैं ना, वो लोडिंग वाली वीडियो भी इंशाल्लाह दिखाएंगे। स्पेशल मैंने गाड़ी करवाई है शाहजोन और ये इंशाल्लाह घर भाई को जानवर पहुंच जाएंगे। इशफाक भाई आप अपने जानवर चेक कर लें। हमारे माशाल्लाह काफी अच्छे फैन है, हर वीडियो के ऊपर कमेंट भी करते हैं और लाइक भी करते हैं हमारे वीडियो को। ये उस भाई ने कहा मेरी वीडियो लाजमी बनानी है और इशफाक भाई की आपने तस्वीर भी देख ली होगी जब मैं वो लगा रहा हूँ, ठीक है। हाँ चेक कर लें इशफाक भाई आप अपने जानवर। मेरे फार्म के ऊपर कोई जानवर दागी नहीं होगा और कोई जानवर मेरे पर भी नुक्स वाला नहीं होगा और कोई हल्की क्वालिटी का नहीं होगा। इंशाल्लाह चीजें भी अच्छी होती हैं और रेट भी सस्ता होता है। मैं अपने फार्म पे जितने भी जानवर देता हूँ मैं वैक्सीन वगैरह करा के देता हूँ। मैं ये कहता हूँ बाद में आपको मसला परेशान ना हो। इधर ये और मक्खी चनी बकरियां भी पार्सल की हैं, लेकिन भाई ने जो ली है ना सिर्फ 11 बकरियां ली हैं, ठीक है। अगर आपने और माल लेना चाहते हैं तो इधर आपको खलील गोट फार्म पे सैकड़ों की तादाद में इंशाल्लाह माल मिलेगा और सब फार्मों से खलील गोट फार्म का रेट 10 से 15 हजार रुपये इंशाल्लाह सस्ता मिलेगा। ये वो बकरियां हैं जो सर्दी इलाके में पाले, गर्म इलाके में पाले, पहाड़ी इलाके में पाले, चराई पे पाले। ये पूरे पाकिस्तान में मक्खी चनी बकरियां सर्वाइव भी करती हैं और इनको दोस्त मेरे पर भी पाल भी सकते हैं। बच्चे भी ज्यादा देती हैं, दूध भी ज्यादा देती है। इशफाक भी दोबारा भी आप अपने जानवर चेक कर लें। इस वजह से चला पिला के सफर ज्यादा था, इनको चारा वगैरह भी हमने डाल दिया है। आज शानवार भी थोड़ा सा चारा डाल दे मजीद थोड़ा सा इनको। अभी दोबारा भी चारा डालते हैं फिर गाड़ी पे इंशाल्लाह लोड करवाते हैं। और ये देखें सारे जानवर माशाल्लाह से चारा वगैरह भी अपने आप खा रहे हैं। हाँ ये वक्त भी दोबारा भी चेक कर लें। ये देखें ये भी आ रही पट माशाल्लाह से। हाँ इशफाक भाई अभी आपके सामने एक एक करके लोड कर दे भाई। ये नंबर 1 पे जा रही है आपकी, ठीक है माशाल्लाह। एक एक करके अभी लोड करवा रहे हैं, ठीक है आप चेक कर लें। और दूसरे नंबर पे ये माशाल्लाह जा रही है, दो लोड करा दिए। और तीसरे नंबर पे ये जा रही है 3 और चौथे नंबर पे ये जा रही है ये 4 और ये जो ना 5वें नंबर पे जा रही है 5 और 6ठे नंबर पे ये जा रही है, ठीक है 6 नंबर के ऊपर 6 और ये 7 नंबर पे जा रही है। 4 और रह गई वो दिखाता हूँ 7, ये चेक कर लें। और ये इशफाक भाई 8 नंबर पे जा रही थी भाई 8 माशाल्लाह यंग पट्टे लिए सारी खीरी और 2 दांत। और ये 9 नंबर पे जा रही है, ठीक है 9 और ये जो ना 10 नंबर पे जा रही है 10 और ये जो ना 11 नंबर पे जा रही है। और ये इशफाक भी गाड़ी का नंबर आपके। तो आज ये माशाल्लाह मेरे पर भी टैडी जानवर कार्गो करवा रहा हूँ मर्री में शहजाद भाई के पास। लेकिन गाड़ी जो है ना डायरेक्ट मरी नहीं जाएगी, गाड़ी जो है ना जाएगी पिंडी में और वो पिंडी से आके ये जानवर सारे वसूल करके लेके जाएंगे। एक ब्रीडर बकरा है और माशाल्लाह 6 बकरियां हैं। जैसा कि आप दोनों को पता है 7 जनवरी की मैंने वीडियो लगाई थी और ये अल्हम्दुलिल्लाह से सेल होके जा रहे हैं। हाँ शहजाद भाई आप अपने जानवर चेक कर लें, चारा वगैरह भी डाल दिया है क्योंकि गाड़ी अभी मेन रोड के ऊपर आने वाली है। तो मेरे छोटे भाई जब लोड कराएंगे ना वो भी इंशाल्लाह वीडियो दिखाएंगे।
اور کارگو والی ویڈیو میں اس وجہ سے آج بنا رہا ہوں کیونکہ دوست کہتے ہیں خلیل بھیا مال کس طرح کارگو کرواتے ہیں. آج آپ کو پوری معلومات دوں گا کارگو کرنے کا طریقہ. اور جتنے بھی دوست اب آپ یہ میری ویڈیو دیکھ لینا کہ آپ نے بھی دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک شہزاد بھائی کے کاروبار رزق میں برکت عطا فرمائے اور مزید جو نا شوق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو بھی جانور کارگو پہ چاہیے تو کارگو بھی ہو جائیں گے. اگر آپ اس نے نہ میرے فارم کے اوپر تو آپ آئیں. یہ مال سیل ہو گئے. ادھر یہ دیکھیں قربانی والے بکری میرے پاس ہیں, ادھر اور ٹیڈی بکریاں بھی فار سیل ہیں. اور یہ میرا فارم ہے, آپ چیک کریں. یہ رات کے ٹائم میں ویڈیو بنا رہا ہوں. دوست کہتے ہیں میں کارگو والی ویڈیو بنا کے دکھائیں. ہاں شہزاد بھی آپ اپنے جانور چیک کر لیں. اگر آپ کو بھی چاہیے جانور تو رابطہ نمبر میرے آپ کو 2 سکرین کے اوپر نظر آ رہے ہوں گے. ایک میرا ہوگا اور ایک جناب میرے چھوٹے بھائی کا ہوگا. اور ان کی ماشاءاللہ ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے اور ہر جانور میں ویکسین کرا کے دیتا ہوں. اور میرے فارم کے اوپر کوئی جانور داغ نہیں ملے گا اور کوئی نقصان نہیں ہوگا. یہ جانور بھی تھوڑا سا گھا لے کے ہاں یہ چیک کر لیں. ساری ماشاءاللہ یہ آپ کا بریڈر ہے اور یہ ماشاءاللہ 6 بکری ہیں. پورے پاکستان میں خلیل گوٹ فارم کا اللہ کے حکم سے با اعتماد میرے پر بھی ادارہ ہے. دیکھیں یہ ہوتا ہے اعتماد. اس بھائی نے ساری پیمنٹ آن لائن بھجوا دی ہے. بھائی کی آپ نے تصویر بھی انشاءاللہ سے دیکھ لی ہوگی. یہ دیکھیں بس تھوڑا سا سائڈ پہ ڈال دیں. یہ دیکھیں ہاں شہزاد بھائی چیک کر لیں. یہ رات کے ٹائم ویڈیو بنا رہا ہوں. اس طرح کارو کرواتے ہیں. یہ میں ابھی ویڈیو بھائی کو واٹس ایپ پہ کر دوں گا. جب مال وصول ہو جائے گا تو دوبارہ ویڈیو میں یہ لگا دیتا ہوں یوٹیوب پہ فیس بک پہ تاکہ دوستوں کو پتہ ہونا چاہیے خلیل گوٹ فارم مال کس طرح کارو کراتا ہے. باقی ویڈیو پسند ہے لائک شیئر کریں. رات کے ٹائم یہ لوڈنگ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے ہاں شہزاد بھائی چیک کر لیں. السلام علیکم شہزاد بھائی, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے. ابھی یہ آپ کے جانور ساتھ جو نا یہ لوڈ کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے گاڑی میں ابھی رکھوانے لگے ہیں ایک ایک کر کے. جس طرح ویڈیو کے اندر دکھائے تھے نا اسی طرح کے آپ کو دکھائیں گے. ٹھیک ہے شہزاد بھائی یہ دیکھ لیں. شہزاد بھائی ابھی ایک ایک کر کے لوڈ کرواتے ہیں. یہ دیکھ لیں شہزاد بھائی ماشاءاللہ سے 2 اس کے اندر بربری والی تھی, ایک بلیک والی اور دوسری یہ ابھی جو نا ماشاءاللہ سے ایک ایک کر کے لوڈ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے یہ آپ چیک کر لیں. ماشاءاللہ سے ڈگی ابھی میں رکھوا رہے ہیں. اور یہ والا بکرا ہے ماشاءاللہ سے آپ کا وائٹ والا. ٹھیک ہے اوکے ہو گیا. یہ شہزاد بھائی نمبر 1 کے اوپر یہ آپ کی بکری جا رہی ہے. ٹھیک ہے نمبر 1. اور یہ 2 نمبر کے اوپر یہ والی جا رہی ہے. جس طرح ویڈیو میں دکھائے تھے الحمدللہ سے اسی طرح لوڈ کرواتے ہیں. اور یہ نمبر 3 کے اوپر یہ والی بلیک والی جا رہی ہے آپ کی. یہ نمبر 3 اور یہ نمبر 4 اور یہ نمبر 4 کے اوپر یہ بکری جا رہی ہے. ٹھیک بکرا جا رہا تھا. اور یہ 5 نمبر کے اوپر. ٹھیک ہے پیارے بھائی شہزاد بھی ایک ایک کر کے اپنا جانور چیک کرتے تھے. یہ جا رہے ہیں الحمدللہ سے مری کی طرف. اور یہ 6 نمبر کے اوپر یہ والی جا رہی ہے. ٹھیک ہے 6 اور یہ 7 نمبر کے اوپر یہ جا رہی ہے. شہزاد بھائی ابھی میں آپ کو جو ہے نا گاڑی کا نمبر دکھا دیتا ہوں. اوکے ہو گیا. تو یہ گاڑی نمبر اور یہ پنڈی کے لیے. اوکے ہو گیا.